अमेरिकन और अफगान फौज ने मुश्तरका तौर पर शुरू किया था, जो 20 साल की तवील मुद्दत के बाद इख्तिताम पजीर हुआ। तालिबान ने पहले अफगान हुकूमत को और फिर अमेरिकन फौज को भी अफगानिस्तान से निकाल बाहर किया। अगस्त के इख्तिताम पर जो अमरीकी फौजी बच्चे थे वो भी बिना बताए काबुल एयरपोर्ट से छुपके से रात की तारीकी में अफगानिस्तान से निकल गए। अब बात हो जाए इस जंगी सामान की जो अमेरिकन फौज लाई तो तालिबान के खिलाफ जंग में इस्तेमाल करने के लिए थी, मगर वो जाते हुए तालिबान के लिए छोड़ गए। अमेरिकी फौज ने मुमकिना तौर पर दसियों लाख डॉलर मालियत के 73 तैयारे, बख्तर बंद गाड़ियां समेत 100 से जायद गाड़ियां और जदीद तरीन दिफाई। अस्सलाम वालेकुम। एहसन सनाउल्लाह स्टूडियो से एक बार फिर मैं हूं मोहम्मद इमरान। एहसन सनाउल्लाह स्टूडियो रोज़ाना की बुनियाद पर अपने देखने वालों के साथ मौजूद होता है, मुल्की और गैर मुल्की तज्ज़िये और तबसरे करता है। आज का जो हमारा मौजू था वो अफ़गानिस्तान की गवर्नमेंट थी। आज के हमारे इस मौजू के जो मेहमान थे वो भाई सैफुल्लाह साहब थे, लेकिन किसी वजह की बिना पर वो हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ नहीं ला सके। लेकिन उसके साथ साथ मैं अपने देखने वालों को, अपने चाहने वालों को उस मौजू की तरफ ज़रूर ले जाऊंगा और उस मौजू की निशानदेही जो है ज़रूर करूंगा। इससे पहले कि हम मौजू की तरफ बढ़ें, मैं अपने चाहने वालों को, अपने देखने वालों को इतना ज़रूर कहूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। तो आए चलते हैं आज की हम न्यू वीडियो की तरफ। न्यू वीडियो आज हमारी ये है कि मुल्क अफ़गानिस्तान जो है, इसके अंदर एक तवील अरसा जो है वो जंग लगी रही और जंग में जो ममालिक थे वो नेटो अफवाज थी। जैसे कि हम अपने नाजरीन को बताते चलें कि नेटो अफवाज के अंदर काफ़ी ममालिक थे, कम से कम 52, 57, 58 ममालिक थे जो अफ़गानिस्तान के अंदर लड़ रहे थे। आखिर अफ़गानिस्तान के अंदर जंग जो है वो क्यों लगी, उसकी क्या वजह थी, तो हम अपने चाहने वालों को, अपने देखने वालों को बताते चले कि आपके इल्म में होना चाहिए कि 1999 के अंदर जो है वो मुल्ला मोहम्मद उमर साहब की गवर्नमेंट थी। और इस गवर्नमेंट के अंदर 1999 में एक 9/11 का वाक़या हुआ जो अमेरिका के अंदर हुआ। और इस 9/11 के वाक़ये का जो ज़िम्मेदार ठहराया वो शेख उसामा बिन लादेन साहब थे। शेख उसामा बिन लादेन का कहा जाता है कि वो अल-कायदा के अमीर थे। उन्होंने, अमेरिका ने कहा कि ये अल-कायदा ने जो है हमला करवाया है, और अमेरिका को इस बात का इल्म हुआ कि शेख उसामा बिन लादेन जो है वो अफ़गानिस्तान फ़रार हो चुके हैं, अफ़गानिस्तान जा चुके हैं। तो अमेरिका ने उस वक़्त जो मौजूदा गवर्नमेंट थी उनसे रब्ता किया और उनसे ये कहा कि 9/11 का जो मुल्ज़िम है शेख उसामा बिन लादेन, वो आपके पास मौजूद है और उसको आप जो है हमारे हवाले करें, वरना अगर आप हमारे हवाले नहीं करोगे तो हम आपकी गवर्नमेंट को भी गिरा सकते हैं और साथ साथ हम आपके मुल्क पर जंग भी जो है वो मुसल्लत कर सकते हैं। उस वक़्त के जो अमीर थे, जो उस वक़्त के मुजाहिद थे मुल्ला मोहम्मद उमर साहब, उन्होंने इस चीज़ का इनकार किया कि शेख उसामा बिन लादेन जो है वो हमारा मेहमान के तौर पर, वो हमारे मेहमान हैं, तो हम अपने मेहमान को किसी और के हवाले नहीं कर सकते। अगर आपके पास कोई ठोस सबूत हैं शेख उसामा बिन लादेन के हवाले से, तो आप हमारे को वो सबूत फ़राहम करें, फिर हम अपनी गवर्नमेंट के ज़रिए उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई करेंगे और ये केस अपने मुल्क में चलाएँगे। लेकिन अमेरिका ने इस चीज़ का इनकार किया और अमेरिका ने ये ऐलान किया कि अब हम अफ़गानिस्तान में जंग लड़ने जो है जा रहे हैं। और सन 2000 में वो अफ़गानिस्तान पर जंग मुसल्लत हो गई और वो अफ़गानिस्तान में बाकायदा जंग स्टार्ट हुई। इसके साथ-साथ वहाँ की जो मौजूदा गवर्नमेंट थी मुल्ला उमर साहब की, उसका ख़ात्मा हुआ और उसको ख़त्म किया गया जंग के ज़रिए से। तो वहाँ की जो नई गवर्नमेंट बनाएगी वो करज़ई साहब की गवर्नमेंट थी। तो करज़ई साहब ने उस गवर्नमेंट को सँभाला और उन्होंने
امریکہ کے ساتھ مل کر وہ گورنمنٹ چلائی، ایک عرصہ گورنمنٹ چلی، پھر ایک جمہوری نظام سے جو ہے الیکشن کروائے گئے، اور الیکشن کے اندر کرزئی صاحب جو ہے وہ شکست کھائی، اور اس کے بعد اشرف غنی صاحب جو تھے وہ افغانستان کے ایک نئے وزیر اعظم کے طور پر سامنے آئے۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ عرصہ پھر جنگ لگی رہی، امریکہ نے ایک بار پھر افغانستان کے جو امیر تھے ملا محمد عمر صاحب، جو ان کی کابینہ تھی، ان کو یہ کہا گیا کہ آپ جو ہے اس نظام کا جو ہے اس سسٹم کا آپ حصہ بنیں، آپ بھی آدھی گورنمنٹ لیں اور آپ اس پورے سسٹم کے اندر جو ہے آ جائیں۔ لیکن ملا عمر صاحب جو تھے انہوں نے اس چیز کا انکار کیا کہ ہم اس سسٹم کا جو ہے حصہ نہیں بن سکتے، کیونکہ اس سسٹم کے اندر جو ہے نہ انصاف ہے، نہ غریب کا حق ہے، تو ہم اس سسٹم میں نہیں چل سکتے۔ بار بار کہنے کے باوجود بھی افغانستان کے جو طالبان تھے انہوں نے منع کیا، انہوں نے انکار کیا کہ ہم اس سسٹم کا حصہ نہیں بن سکتے۔ بہرحال 19 سال یہ جنگ لگی رہی، 19 سال تک امریکہ جو ہے افغانستان میں موجود رہا اور 19 سال تک جنگ لڑتا رہا۔ 19 سال کے بعد جب فیصلہ ہوا کہ اب کیا کرنا ہے، تو 19 سال کے بعد پتہ چلا کہ امریکہ جو ہے وہ شکست کھا چکا ہے اور امریکہ واپس اپنے ملک جانا چاہتا ہے۔ جو اس وقت کی جو موجودہ گورنمنٹ تھی اشرف غنی صاحب کی، انہوں نے بہت کوشش کی کہ امریکہ جو ہے وہ افغانستان نہیں چھوڑے، کیونکہ ان کے علم میں بھی تھا کہ اگر افغانستان سے امریکہ جائے گا تو سب سے پہلے امریکہ سے ہمارا بھی بوری بستر گول ہوگا، تو ہمیں بھی یہاں سے جانا پڑے گا۔ اور ویسے ہی ہوا، جب امریکہ یہاں سے چلا گیا تو افغانستان میں جو ان کا دارالخلافہ یعنی کہ کابل ہے، اس کے اوپر افغانستان کے جو طالبان تھے انہوں نے اٹیک کیا، اور اٹیک کرنے کے بعد لگ ایسے رہا تھا کہ ایک طویل جو ہے وہ خون ریزی کی طرف ملک جو ہے دھکیلا جائے گا، لیکن بآسانی وہاں کے طالبان جو تھے، وہاں کی جو کابینہ تھی، انہوں نے بآسانی کابل کو فتح کیا اور پورے سسٹم کو جو ہے انہوں نے اپنی لپیٹ میں لیا، اور اپنے لپیٹ میں لینے کے بعد ایک اپنا جھنڈا جو تھا ان کا وہ لہرا دیا کہ اب افغانستان کے اندر جو ہے وہ دوبارہ امارت اسلامی کی گورنمنٹ آ چکی ہے۔ اب جو اس ملک میں رہے گا تو اس کو اسلامی نظام اور اسلامی طریقوں سے جو ہے وہ رہنا پڑے گا، جو نہیں رہنا چاہے وہ اس ملک سے جا سکتا ہے۔ اور پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ افغانستان کی جو گورنمنٹ چل رہی تھی اشرف غنی کی، تو انہوں نے سب سے پہلے اپنا بوری بستر باندھا اور ملک کو الوداع کہا اور چلے گئے۔ انہوں نے پلٹ کر یہ بھی نہیں دیکھا کہ ہم 20 سال اس ملک کو جنگ کی حالت میں رکھا، اور ہم نے اب اس ملک کو ہم چھوڑ کے جا رہے ہیں کیونکہ ہم نے اس عوام کے اوپر حکمرانی کی۔ اس سب کو دیکھ داکھ کے جو ہے وہ عوام کو چھوڑ کر چلے گئے۔ بہرحال طالبان کی ایک بار پھر حکومت آئی اور طالبان نے اسلامی نظام کا اعلان کیا۔